वेलकम बैक। सुप्रीम कोर्ट और वफाकी आईनी अदालत एक दूसरे के मातहत नहीं, हम पल्ला अदालतें हैं। 27वीं आईनी तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट और वफाकी आईनी अदालत के दायरा इख्तियार पर अहम फैसला जारी कर दिया गया। अदालती हुक्म में कहा गया, वफाकी आईनी अदालत के फैसले कानूनी उसूलों के हवाले से दीगर अदालतों पर लाजिम होंगे। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने तफसीली फैसला जारी किया। अदालती हुक्म में कहा गया कि वफाकी आईनी अदालत के फैसले कानूनी असूलों के हवाले से दीगर अदालतों पर लाजिम होंगे। आर्टिकल 189 एक अदालत को दूसरी अदालत के मातहत नहीं बनाता। अदालती फैसले के मुताबिक दोनों अदालतें एक दूसरे के दायरा इख्तियार का एहतराम करते हुए फैसले करेंगी। आर्टिकल 199 के तहत दायर आईनी दरख्वास्तों की अपीलें वफाकी आईनी अदालत सुनेगी। आम, सिविल और रेगुलर अपीलों का इख्तियार बदस्तूर सुप्रीम कोर्ट के पास रहेगा। अदालती हुक्म के मुताबिक 27वीं आईनी तरमीम के बाद वफाकी आईनी अदालत को खुसूसी आईनी दायरा इख्तियार हासिल है। हाई कोर्ट की आईनी नोयत के फैसलों के खिलाफ अपीलें वफाकी आईनी अदालत मुंतकिल तसव्वुर होंगी। किरायादारी और बास खानदानी मामलात वफाकी आईनी अदालत के इख्तियार से मुस्तस्ना होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट के मुश्तरका फैसले से मुताल्लिक मुकदमा डी क्लब करने का हुक्म दिया। कहा, सिविल नोयत की अपीलें सुप्रीम कोर्ट में ही जेर समात रहेंगी। अदालत ने आईनी दरख्वास्त से मुताल्लिक अपील वफाकी आईनी अदालत मुंतकिल करने का हुक्म दिया। अदालती फैसले के मुताबिक तौहीन अदालत के मुकदमात मुताल्लिका अदालत ही सुनेगी जिसके हुक्म की खिलाफ वर्जी हुई हो। तौहीन अदालत का इख्तियार अदालत के वकार और अमलदारी से जुड़ा है। किसी बातचीत का इल्म नहीं, अगर हो रही है तो हो। सलमान अकरम राजा कहते हैं, पार्टी में मौजूद बहुत से लोग चाहते हैं पार्टी कमजोर हो, इसकी तज़हीक हो। बानी का हुक्म है, सीनियर वकला मीडिया टॉक और पार्लियामेंटेरियंस मुकदमात की समाअत के दौरान अदालत आएं। वक्त आ गया है, जो नहीं आते उनके नाम सामने लाए जाएं। बातचीत का इल्म नहीं है, अगर कोई हो रही है तो होए, मैं नहीं जानता। पार्टी के अंदर बहुत से लोग बैठे हैं जो चाहते हैं कि पार्टी की तस्दीक हो। खान साहब का ये हुक्म है, इसरार है कि जब हम प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं तो सीनियर वकला वहाँ मौजूद हुआ करें। इसी तरह पार्लियामेंटेरियंस के हवाले से खान साहब का हुक्म है कि अदालत में जब उनके मुकदमात होते हैं तो इज़हार यकजहती के लिए वो यहाँ आए। अब वक्त आ गया है, जो लोग नहीं आते किसी वजह से उनके नाम भी सामने लाए जाएं। मार्का हक सिर्फ यादगार नहीं बल्कि वाज़े लकीर है जो हमेशा के लिए खींच दी गई है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, आइंदा किसी भी मुहिम जोई का जवाब ज्यादा शदीद और फैसला कुन होगा। हमारी जवाबी सलाहियत दुश्मन के तसव्वुर से कहीं ज्यादा है। कौम मुसल्लह अफवाज के साथ सीसा पिलाई दीवार बनकर खड़ी है। हमारे लिए सिर्फ एक यादगार वाकया ही नहीं बल्कि ये एक लकीर है, हमने हमेशा के लिए खींच दी है। जो कोई भी इस लकीर के दूसरी तरफ है उसे ये बात वाज़े तौर पे समझ लेनी चाहिए कि जो कुछ आपने उस वक्त देखा उसमें हमारा ज़ब्त व तहम्मुल शामिल था। अगर आइंदा कभी हमारे बारे में मिस कैलकुलेशन की गई तो हमारा रद्द अमल इससे भी कहीं ज्यादा शिद्दत से और फैसला कुन होगा। भारत को ये बात समझ लेनी चाहिए, ड्रामाबाजी, फॉल्स फ्लैग कार्रवाइयों या गलत अंदाजों की गुंजाइश अब खत्म हो चुकी। पाकिस्तान सिर्फ जवाब नहीं देता, हमारे खिलाफ की जाने वाली कोई भी मुहिम जुई महदूद नहीं रहेगी। ये बात हम तय करेंगे, इस अंजाम को पहुंचेगी। वजीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने मार्का हक के सिलसिले में तकरीबात का ऐलान कर दिया। कहा, लिबर्टी चौक पर 8 और 9 मई की रात बड़ा कॉन्सर्ट होगा। वजीर आला पंजाब 10 मई को शानदार तकरीब में शिरकत करेंगी। मुल्क के लिए कोई भी कुर्बानी देना पड़ी तो पाक फौज के शाना बशाना खड़े होंगे। वो सिर्फ सालो सामान के साथ ही जीती जाती, जज्बे और जुनून के साथ जीती जाती। तमाम जो शोहदा हैं उनको भी मैं ट्रिब्यूट पेश करना चाहती हूँ अपनी तरफ से, चीफ मिनिस्टर की तरफ से। एक जश्न की तरह मनाया जाएगा। 8 और 9 मई की जो रात है उस दिन लिबर्टी राउंड अबाउट के ऊपर एक बड़ा कॉन्सर्ट किया जा रहा है। चीफ मिनिस्टर साहिबा खुद भी जो है 10 तारीख को एक मेन इवेंट जो है उसके अंदर खिरात तस्लीम पेश करेंगी शोहदा को और गाजियों को। मार्का हक शोहदा फाउंडेशन ने भारत के जंगी जराइम को आलमी अदालत इंसाफ में ले जाने का मुतालबा कर दिया। सदर शर्जील मीर कहते हैं, जंगी जुनून में मुब्तला मोदी ने इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ा दी। नाकाम ऑपरेशन सिंदूर के दौरान शहरी आबादी पर हमला किया, बच्चों को शहीद किया। मार्का हक में पाक फौज ने 4 घंटे में दुश्मन को जेर कर दिया। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। मार्का हक शोहदा फाउंडेशन ने भारत के जंगी जराइम को आलमी अदालत इंसाफ में ले जाने का मुतालबा कर दिया। सदर शर्जील मीर कहते हैं, जंगी जुनून में मुब्तला मोदी ने इंसानी हुकूक की धज्जियां उड़ा दी। नाकाम ऑपरेशन सिंदूर के दौरान शहरी आबादी पर हमला किया।
کوئٹہ میں لیفٹیننٹ کرنل خالد حسین کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ وہ بلوچستان میں دوران آپریشن غیر معمولی بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے شہید ہو گئے تھے۔ نماز جنازہ FCC بلوچستان نارتھ کے ہیڈ کوارٹر میں ادا کی گئی۔ اعلیٰ سیاسی، عسکری اور سول حکام نے شرکت کی۔ مادر وطن پر جان قربان کرنے والے بہادر لیفٹیننٹ کرنل خالد حسین کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ شہید کی عظیم قربانی کو ملک کے امن و استحکام کے لیے ناقابل فراموش مثال قرار دیا۔ ایران امریکہ تنازع میں ہماری قیادت کی ثالثی رنگ لا رہی ہے، دعا ہے تنازع جلد ختم ہو جائے۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اسلام آباد میں تقریب سے خطاب، کہا توجہ کرنٹ اکاؤنٹ اور ادائیگیوں کے توازن پر ہے۔ صرف اپریل میں 24,000 نئے سرمایہ کار مارکیٹ میں آئے۔ کاروباری افراد کے پاس اضافی 1 ارب 20 کروڑ ڈالر کی لیکوڈیٹی موجود ہے۔ حکومتی اداروں کی نجکاری کی جا رہی ہے۔ The mediation efforts continue to move from strength to strength. ہم سب دعا گو ہیں کہ یہ جو conflict ہے اس کا جلد سے جلد خاتمہ ہو۔ We are very focused on our current account, our balance of payment discussion. Along with the governor of the central bank, we stand firm in terms of the targets, whether it's our FX reserves or it's other commitments that we have made to international institutions for this fiscal year. Commercial reserves are not good enough. Any country has to build strategic reserves. 2,20,000 سے زیادہ investors have entered the market over the last 2 years. 24,000 new investors have entered the market in April. This is highest ever in any given month. وزیر اعلیٰ کی زیر صدارت سندھ سوشل پروٹیکشن اتھارٹی بورڈ کا تیسرا اجلاس۔ وزیر اعلیٰ نے سماجی تحفظ کے دائرہ کار میں توسیع کر دی۔ اجلاس میں 8,58,000 بچوں اور دیہی خواتین کے لیے نقد امداد کی منظوری دی گئی۔ مراد علی شاہ نے کہا کمزور خواتین اور بچوں کو بااختیار بنانا ترجیح ہے، صحت، غذائیت اور مالی استحکام کو یکجا کر رہے ہیں۔ اجلاس میں کراچی اور حیدرآباد کے پسماندہ علاقوں تک پروگرام کی توسیع کا فیصلہ کیا گیا۔ گیٹس فاؤنڈیشن کے تعاون سے فیزیبلٹی اسٹڈی کی منظوری دی گئی۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کو فوری ختم کیا جائے، ٹاؤن اور یونین کونسل کو اختیارات دیں۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر کہتے ہیں سارے بلدیاتی اداروں کو صوبائی تحویل میں لیا گیا ہے، شہر میں ہر جانب کچرا ہی کچرا ہے، عدالت کا دروازہ کھٹکھٹا دیا، احتجاج بھی کریں گے۔ اداروں کو جو ہے وہ صوبائی تحویل میں لے لیا گیا ہے، ان اداروں کے ذریعے وسائل پر قبضہ کیا گیا ہے۔ جو کام سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ذمے تھا وہ کام یہ تھا شہر کراچی کے ہر گھر سے کچرا اٹھے۔ شہر کراچی میں ہر جانب کچرا ہی کچرا ہے اور پیپلز پارٹی کرپشن کا پہاڑا پڑ رہی ہے۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کو ختم کیا جائے، ٹاؤن اور یونین کونسل کو اختیارات دیے جائیں، جتنے بھی کانٹریکٹ کیے گئے ہیں ان کو ریوائز کیا جائے، 12 سال کا فورنزک آڈٹ کرایا جائے۔ اربوں روپے وصول کر لیے کراچی کے لوگوں سے کہ الیکٹرک کے بلوں کی صورت میں۔ سندھ میں کل سے ایک اور ہیٹ ویو کا خدشہ، محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کر دیا۔ درجہ حرارت 47 سے 49 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ کل سے 11 مئی تک بالائی اور وسطی سندھ کے علاقے شدید گرمی کی لپیٹ میں رہیں گے۔ دادو، شہید بے نظیر آباد، گھوٹکی، خیرپور، نوشیر و فیروز، جیکب آباد، لاڑکانہ اور سکھر میں درجہ حرارت بڑھنے کا امکان ہے۔ وفاقی وزیر صحت مصطفیٰ کمال کہتے ہیں صحت سہولت منصوبے کے تحت اسلام آباد کے طبی مراکز میں 6,500 سے زائد بیڈز شامل کیے گئے۔ کنگ سلمان اسپتال کا منصوبہ 9 سال سے التوا کا شکار تھا۔ سعودی عرب کی فنڈنگ سے یہ 600 بستروں پر مشتمل اسپتال بنے گا۔ ہاسپٹل 9 سال ہو گئے ہیں، اس کی ڈیزائن میں جو فلاس تھے وہ ختم کر دی گئی ہیں۔ انٹرنیشنل بڈز جو ہے وہ ہم دینے جا رہے ہیں۔ سعودی عرب کے ٹوٹل فنڈنگ سے یہ ہاسپٹل بن رہا ہے۔ یہ ہاسپٹل 600 بیڈ کا ہو جائے گا۔ ایک سال میں 380 بیڈز ہم اسلام آباد میں نئے شامل کر چکے ہیں۔ ترکی نے پہلا بین البر اعظمی بیلسٹک میزائل یلدرم ہان متعارف کرا دیا۔ میزائل کو استنبول میں دفاعی نمائش کے دوران پیش کیا گیا۔ ترک وزارت دفاع کا کہنا ہے یلدرم ہان آواز کی رفتار سے 25 گنا تیز رفتار سے ہدف کو نشانہ بنا سکتا ہے۔ یلدرم ہان کی رینج 6,000 کلومیٹر ہے۔ میزائل میں نائٹروجن ٹیٹرا آکسائڈ بطور ایندھن استعمال کیا گیا۔ جدید ترین ٹیکنالوجی کا حامل یہ میزائل 4 انجن سے لیس ہے۔ اسے ترکی کی وزارت دفاع کے ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ سینٹر نے تیار کیا۔
اور خبر دیں گے آپ کو، پاک بحریہ کی کمانڈنٹ سٹاف کانفرنس اختتام پذیر ہو گئی ہے۔ نیول ہیڈ کوارٹرز اسلام آباد میں اہم اجلاس ہوا جس میں اعلیٰ قیادت نے شرکت کی ہے۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے اس اجلاس کی صدارت کی اور سمندری محاذ پر ہر وقت جنگی تیاری برقرار رکھنے کی ہدایت ان کی جانب سے کی گئی۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے پاک بحریہ کے کردار پر اعتماد کا اظہار کیا گیا۔ اجلاس میں مارکہ حق کی پہلی سالگرہ اور شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا، جبکہ اجلاس میں ہر جارحیت کا بھرپور جواب دینے کے عزم کا اعادہ بھی کیا گیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔